50-60-70 लोग यहाँ पे लाइन में खड़े हुए थे। थोड़ी देर के बाद उनमें से एक पुलिस वाला उठ के आया और उसने कहा कि भाई इंडियन, नेपाली, बांग्लादेशी, श्रीलंकन, मतलब, और इंडियन, नेपाली, बांग्लादेशी, श्रीलंकन और बलोची जितने भी हैं वो साइड पे आ जाएं, जो पाकिस्तानी हैं वो खड़े रहें। अच्छा, कुछ उसमें ऐसा था कि अच्छा, और वो जो बाहर आए उनको उसने कहा कि तुम लोग जाओ, तुम्हें यहाँ पे खड़े होने की जरूरत नहीं है। नहीं खड़े होना ना, जो इमरान खान को कहो। नमस्कार फ्रेंड्स, भारत टीवी के इस वीडियो में आपका स्वागत है। जैसा हम सभी जानते हैं कि सऊदी और यूएई से पाकिस्तानियों को निकाला जा रहा है और साथ ही उन्हें आगे की वीज़ा पर बैन भी कर दिया गया है। यूएई की पुलिस के अनुसार उनके निर्देश हैं कि पाकिस्तानी को दुबई में नौकरी पर नहीं रखा जाए। इसी कनेक्शन में एक ऑडियो क्लिपिंग है जो आपको इस वीडियो में सुनाई जा रही है। इसके साथ में मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरा हौसला बढ़ाएं, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके आगे की नोटिफिकेशन समय पर पाएं। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे। पहला एजेंडा क्या है? नंबर 1 एजेंडा है पाकिस्तानियों को यहां से निकालना और पाकिस्तानियों पर पाबंदी लगाना। अब इस सूरत हाल के अंदर आपको एक लीक ऑडियो क्लिप सुनवाने जा रहे हैं। ये जरा सुनिएगा, दुबई के अंदर क्या रहा है पाकिस्तानियों के साथ कि वहां पर पाकिस्तानियों के मोबाइल छीन लेते हैं और कह रहे हैं कि जाओ तुम अपने इमरान खान को कहो जाकर कि वो तुम्हें आकर मोबाइल वापस लेकर दे और तुम्हें बचाए, ये करे। और उनको बार बार पूछा जा रहा है कि तुम जल्दी वहां से चले जाओ। यानी पूरी की पूरी प्लानिंग हो रही है पाकिस्तानियों को दुबई और यूएई से बेजार करके कि इतना हम इनको तंग करें, हम इसको इतना तंग करें, इन पर इतनी पाबंदियां लगाएं। जिस तरह कोरोना के आड़ के अंदर पाकिस्तानियों पर पाबंदी लगा दी कि जी पाकिस्तान से लोग नहीं आएंगे, और हालत यह है कि भारत, अमेरिका और दुनिया के दूसरे ममालिक लाखों डेली केसेस आ रहे हैं। पाकिस्तान के 2000 समथिंग केस हैं, लेकिन हम पर बैन लगा दिया, और जिनके लाखों आ रहे हैं उनसे नहीं। असल एजेंडा है पाकिस्तानी को निकालना है। अब उनको इतना तंग कर रहे हैं कि अपने कारोबार बेचकर, अपनी चीजें बेचकर खुद यहां से निकल जाए और उनके लिए रास्ते बहुत ज्यादा मुश्किल कर दे। ये जरा क्लिप आपने गौर से सुनना है कि एक शख्स बताता है मेरे साथ क्या हुआ, पुलिस वालों ने क्या किया, और भारतीय और अफगानियों को कहा तुम जाओ, और पाकिस्तानियों को लाइन में खड़ा कर दिया और इतनी बेइज्जती की और कह रहे थे कि जाओ तुम अपने इमरान खान को कहो तुम्हें आकर बचा सकते हैं तो बचा ले। ये जरा सुनिएगा, फिर आपको पता चले कि आपके साथ हो क्या रहा है। ये वो कीमतें हैं जो आप इसराइल को तस्लीम ना करने की अदा कर रहे हैं और अरब ममालिक के थ्रू अब आपको अदा करनी पड़ेगी। ये जरा सुनिएगा क्लिप, बहुत गौर से सुनिएगा। अस्सलाम वालेकुम मानी, यार ये मेरा दुबई का नंबर है, ये ग्रुप में एडिट नहीं है इसलिए तुझे अलग से कह रहा हूँ। यार मैं 99 में ना इधर पहली दफ़ा मिडल ईस्ट में आया था, दुबई में, अबू धाबी वगैरह में, फिर और अभी तक मतलब 21 साल हो गए मिडल ईस्ट में हूँ। मगर अभी तक कोई वो रेसिज्म का, एंटी पाकिस्तान होने का मुझे कोई एक्सपीरियंस नहीं हुआ था। कल रात को एक बहुत ही अजीब एक्सपीरियंस हुआ मुझे। हम लोगों का प्लांट है चिकन प्रोसेसिंग का अबू धाबी में। तो अभी आजकल कोरोना की वजह से ऐसा है कि अगर आपको अबू धाबी जाना है तो आपको यहाँ पे दुबई में अपना कोरोना का टेस्ट करवाना है, और वो जो वो ब्लड टेस्ट होता है उसका रिजल्ट आ जाता है तो वो फिर आप अबू धाबी चले जाते हैं। तो रास्ते में चेक पॉइंट है जहाँ पर वो टेस्ट चेक करते हैं। तो मैं था, मेरा कॉलीग था, वो भी पाकिस्तानी था। हम दोनों वहाँ पर जब पहुँचे, रात को तकरीबन शाम का टाइम था, 6 बजे का टाइम था। तो उन्होंने हमारे वो एमिरेट्स आईडीज देखी और उन्होंने हमें कहा कि आप ना ये साइड पे, मतलब वो रेगिस्तान जो सहरा था ऑफ द रोड, वहाँ पर जाकर खड़े हो जाए, वहाँ पे पुलिस आपका ये आईडी इंस्पेक्ट करेगी। तो खैर कुछ गाड़ियों को वो छोड़े थे, कुछ हमें उन्होंने कहा साइड पे चले जाएं, तो हम साइड पे चले गए। तो वहाँ पे ऑलरेडी कोई 50-60 गाड़ियां जो थी वो खड़ी हुई थी अंधेरे में, और वो पुलिस वाले जो थे वो कुर्सियों पे बैठे हुए थे। वो कोई मतलब सिगरेट पी रहे थे, मतलब उच्चल कर रहे थे, और ये कोई 50-60-70 लोग यहाँ पे लाइन में खड़े हुए थे। थोड़ी देर के बाद उनमें से एक पुलिस वाला उठ के आया और उसने कहा कि भाई इंडियन, नेपाली, बांग्लादेशी, श्रीलंकन, मतलब, और
انڈین, نیپالی, بنگلہ دیشی, سری لنکن اور بلوچی جتنے بھی ہیں وہ سائڈ پہ آ جائیں, جو پاکستانی ہیں وہ کھڑے رہیں. اچھا کچھ اس میں ایسا تھا کہ اچھا, اور وہ جو باہر آئے ان کو اس نے کہا کہ تم لوگ جاؤ, تمہیں یہاں پہ کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا اس میں کچھ ایسی بھی گاڑیاں تھیں جس کے اندر مکس پلیٹ تھی کہ کوئی انڈین تھا, ساتھ پاکستانی تھا, یا کوئی عربی تھا, اور ایک مطلب ایک کیس تھا جس میں 2 عربی تھے, ان کا ڈرائیور پاکستانی تھا. تو انہوں نے ان کو بولا کہ تم لوگ گاڑی لے جاؤ, اس کو یہیں پہ چھوڑ جاؤ. تو انہوں نے بولا کہ بھائی یہ بیچ صحرا کے وہاں کیسے آئے گا. تو اس نے وہ مطلب میرا جو ساتھ کالیگ تھا اس کو عربی آتی تھی, تو وہ بتا رہا تھا کہ انہوں نے بولا کہ یار یہ اس کا مسئلہ ہے, تم نے جانا ہے چلے جاؤ, تمہیں یہاں ٹھہرنے کی ضرورت نہیں ہے, یہاں ٹائم لگے گا. تو خیر وہ معلوم نہیں وہ لوگ گئے کہ نہیں گئے, مگر وہ انہوں نے پاکستانیوں کو سارا وہاں پہ کھڑا رکھا. اچھا, اور اس میں کم از کم 3 فیملیز بھی تھیں کہ ان کے چھوٹے بچے تھے, خواتین ساتھ تھیں, اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جی ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ گاڑی میں بیٹھیں گے, آپ کو لائن میں کھڑا ہونا ہے, آپ ابھی ہو جائیں اور لائن سے آپ کی باری آئے گی. اب آپ اگر میاں لائن میں کھڑے اور بیوی بچے لائن میں نہیں کھڑے تو آپ کو وہ مطلب پھر میاں کا ہو جائے گا جو بھی انسپیکشن ہونی ہے, بیوی بچے پھر دوبارہ سے لائن میں آ کے لگیں گے. کم سے کم ایک فیملی ایسی تھی جن کے ساتھ ایک بزرگ خاتون تھی, وہ کوئی والدہ ہوں گی کسی کی, تو وہ بھی بیچاری وہاں پہ کھڑی ہوئی. تو زیادہ تر کیونکہ وہ ڈرائیور لوگ پٹھان ہوتے ہیں تو انہوں نے تھوڑا سا شور وور کیا کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے. تو وہ آگے سے جواب دیتا ہے, مطلب یہاں پہ امیگریشن والوں کو, پولیس والوں کو ایک بڑا کامن سی چیز ہے کہ ان کو بیسک اردو آتی ہے. تو وہ ان کو آگے سے جواب دیتا ہے کہ نہیں کھڑے ہونا نا, جو عمران خان کو کہو. تو اس کے اوپر جو وہ تھے پٹھان, وہ مطلب ان کا گھوم گیا دماغ. تو وہاں پر کوئی اس وقت تک تقریباً 70-80 لوگ جمع ہو چکے تھے. تو وہ انہوں نے نعرے لگانے شروع کر دیے, پی ٹی آئی زندہ باد, عمران خان زندہ باد. اور ایک آدھ کیس کے اندر کوئی ویڈیو بھی, مطلب اس طرح کے واقعات میں لوگ ویڈیو بھی بنا لیتے ہیں. تو اس نے کیا کیا کہ جتنے بھی لوگ کھڑے ہوئے تھے انکلوڈنگ اس, سب کے موبائل لے لیے کہ یہ آپ موبائل دے دو اور بس سب چھٹی کرو. انہوں نے تقریباً اور بولتا ہے کہ جو عمران خان سے جا کے اپنا فون واپس لے لو, مطلب ایک پرسنل نام لے کے وہ اس طرح سے کر رہے تھے صرف پاکستانیوں کو. مطلب میں وہاں پہ خود تقریباً 2.5 گھنٹے کھڑا ہوا, پھر مطلب ہم میں سے اکثر نے بولا کہ بھائی ہم ٹھیک ہے, ہم نہیں جاتے ابو ظہبی, ہم واپس دبئی چلے جاتے ہیں. تو اس نے بولا نہیں, مطلب اب آ گئے تو آ گئے, اب بس یہاں سے جانا کوئی نہیں ہے. تو خیر وہ کوئی 2.5-3 گھنٹے کے بعد انہوں نے مطلب وہ کیبن سا وہ بنایا ہوا تھا, وہاں پر انہوں نے سب کو باری باری بلانا شروع کیا. اور کسی کا انہوں نے وہ مطلب ڈی این اے ٹیسٹ ہوتا ہے نا, وہ ہاتھ پہ جو وہ پھیرتے ہیں اور وہ اس کا سیمپل لیتے ہیں, کوئی فنگر پرنٹنگ وہ کچھ ہوتا ہے, مجھے مطلب آئی ڈونٹ نو واٹ ایگزیکٹلی از دیٹ, مگر وہ کسی کا وہ کیا, مطلب اکثر کا نہیں کیا. مگر وہ جو سوال جس طرح انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ تم پاکستانیوں میں, نے کہا پاکستانی ہے کہ اچھا کب سے ہو یو اے ای میں, واپس کب جا رہے ہو. تو میں نے بولا میں سعودی عربیہ میں رہتا ہوں, میں چلا جاؤں گا ہفتے میں. تو مجھے آگے سے بولتا ہے جلدی جاؤ. اچھا مجھے سمجھ نہیں آئی, جو میرا کالیگ تھا ساتھ وہ جب گیا تو اس کو بھی کہا کہ اچھا وہ رہتا ہی یہاں پہ ہے, تو اس نے کہا جی میں تو یہیں پہ رہتا ہوں. تو وہ اس کو آگے سے بولتا ہے کب تک رہو گے. یعنی اس طرح سے انہوں نے سوال کیے. خیر انہوں نے دے دیے اور وہ کہا کہ بھئی آپ لوگ واپس جاؤ. خیر اس وقت تک ایک غصہ چڑھ چکا تھا, میں نے کہا چلو میں واپس چلو, دفع کرو اس کو. مگر یہ ایک ایسا ایکسپیرینس تھا جو کہ یعنی اسپیسیفکلی انہوں نے کہا کہ جو پاکستانی ہے, اور الگ سے کہہ رہے ہیں کہ جو بلوچی ہے وہ بھی جائے. اب یعنی ایک یہ عجیب سی بات تھی کہ پاکستانی صرف یہاں پہ کھڑا رہے گا, اور جو دوسرے عربی تھے یا افغانی, ایک بندہ تھا ٹرک ڈرائیور افغانی, اس کو کہا تم بھی جاؤ. تو یہ ایکسپیرینس ہوا وچ از ویری ڈسٹربنگ, ویری اسٹرینج.